बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन व सामीन, आप देख रहे हैं मुफ्ती ऑनलाइन और मैं हूँ मुफ्ती सखावत मुनीर नईमी। आज जनाब छठा रोज़ा है और छठे रोज़े के हवाले से हम आपकी खिदमत में वज़ाइफ़ के हवाले से, इबादात के हवाले से चीज़ें लेकर हाज़िर हुए हैं। वाज़ेह रहे कि इबादात क्या हैं, वज़ाइफ़ क्या हैं। इबादत नाम है आजिज़ी का, इनकिसारी का, अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में झुकने का, अपनी बंदगी का इज़हार करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रबूबियत का इज़हार करना। और वज़ाइफ़ क्या होते हैं, याद रखें कि वज़ाइफ़ का मतलब होता है किसी भी अमल को एक तरतीब के साथ करना, पूरी तवज्जो के साथ करना, जिसके अंदर कोई भी और चीज़ शामिल ना हो, इसी को वजीफ़ा कहा जाता है। और जब भी आप वजीफ़ा करें तो एक तरतीब को मलहूज़ ख़ातिर रखें, वक्त को मलहूज़ ख़ातिर रखें, उसके अंदर इनक़िता नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं है जनाब कि चंद दिन वजीफ़ा कर लिया और बाद में छोड़ दिया, इस पर हमेशा अमल करते रहें। इबादत नाम है जैसा कि आजिज़ी इनकिसारी का। और याद रखें कि वजीफ़ा करने के बाद कभी भी ऐसा ख़याल दिल में न लाएं कि मैंने बड़ी इबादत कर ली हैं और जो मैं पढ़ रहा हूँ इसकी वजह से कोई माज़अल्लाह अल्लाह ताला पर मुझे अता करना वाजिब है। याद रखें, अल्लाह ताला पर कोई चीज़ वाजिब नहीं है, वो अता फरमा दे तो उसका फ़ज़ल है, उसका करम है। अगर वो ना भी अता फरमाए तो मालिक कायनात है, इसलिए आजिज़ी होनी चाहिए, इनकिसारी होनी चाहिए। तो छठा रोज़ा इसके हवाले से आप याद रखें, नमाज फ़ज्र के बाद आपने सूरह आले इमरान की आयत नंबर 26 को 21 मरतबा पढ़ना है। जैसा कि हमने इससे पहले प्रोग्राम के अंदर आयत आपको पढ़ के भी सुना दी थी, मैं इशारा कर देता हूँ। कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्की तुअतिल मुल्का मान तशाउ व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशाउ व तुइज़्ज़ु मन तशाउ व तुज़िल्लु मन तशाउ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। इसको आपने 21 मरतबा पढ़ना है जनाब। उसके बाद ज़ाहिर है कि रोज़ा रखा है, थकावट भी हो जाती है, आराम भी करें यकीनी तौर पर। हरगिज़ इसका मतलब ये नहीं जनाब कि आप हमा वक्त इबादात के अंदर मसरूफ़ रहें। करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने ज़ी वक़ार है, जिसका मफ़हूम है कि तुम्हारे जिस्म का भी तुम्हारे ऊपर हक़ है, तुम्हारी औलाद का हक़ है। तमाम चीज़ों को मैनेज करें। जब नमाज ज़ुहर का वक्त हो, नमाज ज़ुहर अदा करें। मर्द हज़रात बाजमात अदा करें, ख़वातीन घरों के अंदर बापर्दा होकर नमाज अदा करें। नमाज ज़ुहर के बाद आपने जनाब दुआए रिज़्क़ पढ़नी है और दुआए रिज़्क़ के बड़े फ़वाइद हैं। और याद रखें कि रिज़्क़ का मतलब सिर्फ़ ये नहीं कि खाना पीना और दीगर चीज़ें, बल्कि रिज़्क़ का इतलाक़ बहुत सारी अशिया पर होता है। हमारे यहाँ मसला ये है कि हम समझते हैं किसी बंदे के पास कोई गाड़ी है, कोई मालो दौलत है, उसी बंदे के पास रिज़्क़ की फरामानी। ऐसा नहीं है जनाब। याद रखें कि बाज़ लोग ऐसे हैं कि जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बतौर रिज़्क़ बहुत सारी ऐसी अशिया अता फरमाई होती हैं कि जो दूसरों के पास नहीं होती। मिसाल के तौर पर एक बंदा ऐसा हो कि जिसको अल्लाह ताला ने औलाद फरमा बरदार अता फरमा दी हो, तो ये भी अल्लाह ताला की तरफ से रिज़्क़ है। और ये बड़ा अल्लाह ताला का एक तोहफ़ा होता है कि जिसको नेक औलाद मिल जाए। बड़े बड़े ऐसे मालदार लोग होते हैं कि जिनकी औलाद नाफरमान होती है, वो अंदर ही अंदर जनाब रो रहे होते हैं, चीखें मार रहे होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं कि जिनके पास औलाद नहीं होती, अल्लाह ताला ने उनको इसके बदले में ऐन मुमकिन है कि अक्ल सलीम अता फरमा दी हो, गुफ्तार अता फरमा दी हो, इल्म अता फरमा दिया हो। तो ये तमाम की तमाम अशिया रिज़्क़ के अंदर शामिल होती हैं। हमारे यहाँ किसी एक चीज़ को लेकर परेशान होते रहते हैं हम, बहुत ज़्यादा शिकवा भी बाज़ दफ़ा ज़ुबान पे आ जाता है। ऐसा नहीं करना चाहिए। बताने का मकसद ये है जनाब कि रिज़्क़ जो है ये बहुत वसी है। औलाद रिज़्क़ के अंदर शामिल है, वालिदैन का साया ये रिज़्क़ के अंदर शामिल है, अक्ल सलीम रिज़्क़ के अंदर शामिल है, हुस्न जमाल भी रिज़्क़ के अंदर शामिल है, गुफ्तार रिज़्क़ के अंदर शामिल है। कोई मर्द है तो उसको अगर नेक बीवी मिल गई, ये भी रिज़्क़ के अंदर शामिल है। अगर बीवी है उसको अच्छा ख़ावंद मिल गया, ये भी रिज़्क़ के अंदर शामिल है। अला हाज़ल क़ियास अपने अतराफ़ के अंदर ज़रा लोगों की
پریشانیوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے دیکھتے ہوئے ذرا اپنے حوالے سے بھی غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کون سی اشیاء بن مانگے عطا فرمائی، کبھی زبان پہ شکوہ نہ لائیں۔ بہرحال نماز ظہر کے بعد آپ نے دعائے رزق پڑھنی ہے، یہ 17 مرتبہ پڑھنی ہے جناب آپ نے۔ دعائے رزق سماعت کریں، اللہم اجعل اوسع رزقک علی عند کبر سنی وانقطاع عمری۔ دوبارہ سماعت کیجیے، اللہم اجعل اوسع رزقک علی عند کبر سنی وانقطاع عمری۔ یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا سکھائی ہے جناب، اور اس کی برکت کیا ہوگی؟ یقیناً اور بھی برکات ہوں گی۔ ہماری نظروں میں ایک برکت ہوتی ہے، اور بعض دفعہ اس کے علاوہ اور بہت ساری اشیاء اللہ تعالیٰ بن مانگے بندے کو عطا فرما دیتا ہے۔ اس کا مفہوم سماعت کیجئے کہ اے اللہ میری روزی میں فراخی کر دے، میرے رزق کو کھول دے، اس میں فراوانی عطا فرما، میرے بڑھاپے تک اور عمر کے ختم ہونے تک۔ اب آپ اندازہ کریں کہ جب تک عمر ہے، جب تک زندگی ہے، انسان کو کھانے کی ضرورت ہوتی ہے، اور بھی تمام اشیاء کی رزق کی ضرورت ہوتی ہے، تو ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ التجا کر رہے ہیں کہ مولا کریم بڑھاپے تک اور عمر کے ختم ہونے تک ہمیں رزق کی فراوانی عطا فرمائے۔ اس کے بعد جناب نماز عصر کا وظیفہ سماعت کریں۔ سورہ طلاق کی آیت نمبر 2 کو آپ نے 17 مرتبہ پڑھنا ہے، اور ہر وظیفے کے حوالے سے آپ نے یاد رکھنا ہے اول آخر درود شریف لازمی پڑھ لیجیے، اس کی بہت ساری برکات ہوں گی۔ یاد رکھیں کہ درود و سلام وہ عبادت ہے کہ جو اللہ کے ہاں مقبول ہی مقبول ہے۔ یوں سمجھیں کہ درود تو مقبول ہے ہی، اور اس کے درمیان میں جو ہماری دعا ہوگی اس کی برکت سے وہ بھی مقبول ہو جائے گی۔ سورہ طلاق کی جو آیت ہے اس کو سماعت کیجئے، فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنكُمْ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ مَن كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا۔ اس کا مفہوم سماعت کیجئے کہ پھر جب وہ اپنی میعاد یعنی انقضاء عدت کے قریب پہنچ جائیں تو یا تو ان کو اچھی طرح سے زوجیت میں رہنے دو، یا اپنی طرف سے علیحدہ کر دو، اور اپنے میں سے 2 منصف مردوں کو گواہ کر لو، اور گواہو خدا کے لیے درست گواہی دینا۔ ان باتوں سے اس شخص کو نصیحت کی جاتی ہے جو خدا پر اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہے، اور جو کوئی خدا سے ڈرے گا وہ اس کے لیے مخلصی کی صورت پیدا فرما دے گا۔ اللہ رب العالمین پر جو بھی کوئی بھروسہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے مفلسی سے، نادانی سے، پریشانی سے، کسی بھی قسم کی پریشانی سے اللہ رب العالمین اس کے لیے رستہ عطا فرما دیتا ہے۔ اس آیت کو پڑھیں۔ اس کے بعد جناب نماز مغرب کا وظیفہ سماعت کریں۔ آیت الکرسی کو آپ نے 25 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آیت الکرسی بالکل معروف ہے، اس کے فضائل بھی ہم نے ایک پروگرام کے اندر ذکر کیے تھے، اس کو بھی دیکھ لیجئے گا۔ اس کا مفہوم بھی سماعت آپ نے کیا تھا، ہم نے بیان کیا تھا۔ اس کے بعد جناب نماز عشاء آپ نے پڑھنی ہے، اور نماز عشاء کے بعد دعائے رزق، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں رزق کی تمنا، رزق کی آرزو لے کر اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلائیں، دعا مانگیں، اور 50 مرتبہ آپ نے اس دعا کو پڑھنا ہے۔ وہ دعا کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین محمد الرسول اللہ صادق الوعد الامین۔ اس کا مفہوم سماعت کیجئے، اللہ تعالیٰ جو بادشاہ ہے، برحق ہے، اور ہر چیز کو کھول کر بیان کرنے والا ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، وعدے کے سچے اور امانت دار ہیں۔ یقیناً اللہ رب العالمین کے حوالے سے یہی عقیدہ ایک مسلمان کا ہونا چاہیے، اور ہے بھی، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر سچا کون ہے؟ کون ایسی سچائی کو بیان کر سکتا ہے؟ یاد رکھیں کہ جب آپ نے
روزہ رکھنا ہے تو روزے کے حوالے سے یہ بھی یاد رکھیں کہ اپنے جسم سے زکوٰۃ کو نکلنے دیں۔ بعض لوگ روزہ جب رکھ لیتے ہیں تو اس کے بعد بڑے پریشان نظر آتے ہیں، کہتے ہیں جی ہمیں بھوک لگ گئی ہے، پیاس لگی ہے، ایک دوسرے کو بتاتے پھرتے ہیں کہ جناب آج روزہ بہت لگ رہا ہے، آج جناب گرمی بہت زیادہ ہے۔ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے رمضان المبارک کیسے گزارا، اس پر بھی انشاءاللہ ہم کسی پروگرام کے اندر تفصیلی بحث کریں گے۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے کہ خالق کائنات ہمیں قرآن و سنت کے مطابق زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رمضان المبارک میں جس طرح کی جیسی بھی عبادات کر رہے ہیں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ انشاءاللہ العزیز اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے نئے وظائف لے کر، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔